अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। पिछले दिनों मशहूर देवबंदी आलिम और मुनाजिर मौलवी मंजूर मेंगल साहब का एक वीडियो क्लिप देखने का इत्तफ़ाक हुआ। इस क्लिप के अंदर मेंगल साहब ने रफ़ुल यदैन और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद रहमतुल्लाह अलैह के बारे में कुछ बातें की हैं। मैं चाहता हूँ कि इस सिलसिले में अपनी तरफ से कुछ गुज़ारिशात पेश करूँ। मेंगल साहब का कहना है कि रफ़उल यदैन नमाज में सुकून के ख़िलाफ़ है। उन्होंने कुरान मजीद की आयत तिलावत की, सूरह अल-बकरा की, क़ूमू लिल्लाहि क़ानितीन, कि तुम अल्लाह के लिए खड़े हो जाओ फरमा बरदार बनकर। इस आयत से उन्होंने इस्तिदलाल किया कि नमाज के अंदर सुकून इख्तियार करना चाहिए और रफ़उल यदैन सुकून के मुनाफी है। इसके काफ़ी जवाबात हैं। सबसे पहला जवाब कि ये जो आयत है, सही बुखारी आप उठाकर देख लें, हदीस नंबर 4534, ज़ैद बिन अरकम रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि हम सहाबा किराम नमाज के दौरान आपस में बातें करते थे। उसके बाद ये आयत नाज़िल हुई और हमें बातें करने से मना कर दिया गया। तो ये सही बुखारी की हदीस शान नुज़ूल को बयान करती है कि इसका ताल्लुक़ इस बात से है कि नमाज के दौरान कलाम न किया जाए, बातें न की जाएं। किसी मुफस्सिर ने ये बात बयान नहीं की कि नमाज के दौरान रफ़ुल यदैन न किया जाए और कुरान की इस आयत से उसने दलील पकड़ी हो। पहला जवाब। दूसरा जवाब, रफ़ुल यदैन ख़ुद खुशू और खुज़ू और सुकून है। ये बात मैं अपनी तरफ से नहीं करता, बल्कि मशहूर हनफ़ी आलिम मौलाना अब्दुल हई लखनवी, उन्होंने मुअत्ता इमाम मोहम्मद पर हाशिया लिखा है, अतालिकुल मुमज्जद, इसका सफ़ा नंबर 89। वो लिखते हैं, रफ़उल यदैन इंदल इफ्तिताह व गैरिही खुज़ूउन वस्तिकानतुन वब्तिहालुन व ताज़ीमुन लिल्लाह। कहते हैं कि ये रफ़उल यदैन जो है नमाज के आगाज़ में और दीगर मकामात पर ये खुज़ू है, आजज़ी है, इनकसारी है, फ़रोतनी है और अल्लाह के लिए ताज़ीम है। ये अल्फाज हैं मौलाना अब्दुल हई लखनवी के। इससे मालूम हुआ कि ख़ुद हनफ़ी आलिम ने ये बात तस्लीम की है कि रफ़उल यदैन ये ताज़ीम है, इनकसारी है, खुशू और खुज़ू है। तीसरा जवाब, अगर रफ़उल यदैन सुकून के मुनाफी है तो मैं हनफ़ी हज़रात से पूछना चाहता हूँ कि आप नमाज ईद के अंदर और नमाज वितर में रफ़उल यदैन क्यों करते हैं? क्या वहाँ ये रफ़उल यदैन सुकून के मुनाफी नहीं? आप किस दलील पर करते हैं वितर के अंदर रफ़उल यदैन, हालांकि ये रफ़ुल यदैन अल्लाह के प्यारे पैगम्बर से किसी सही हदीस से साबित नहीं? ये मेरा चैलेंज है। चौथा जवाब, अल्लाह के प्यारे पैगम्बर से रफ़ुल यदैन का तर्क साबित ही नहीं। आप देखें, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह जैसे अज़ीम मुहद्दिस, वो कहते हैं कि किसी एक सहाबी से रफ़ुल यदैन को छोड़ना या उसका तर्क साबित नहीं। हत्ता कि सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, जो कि एक जलीलुल क़दर सहाबी हैं, ऐसे आदमी को कंकरियाँ मारते थे जो नमाज में रुकू में जाते हुए और रुकू से उठते हुए रफ़ुल यदैन नहीं करता था। हवाला मुस्नद हुमैदी का और सुनन दारक़ुतनी का। पाँचवां जवाब, इमाम अबू यूसुफ़ के शागिर्द हैं इस्साम बिन यूसुफ़। उनके बारे में मौलाना अब्दुल हई लखनवी लिखते हैं कि वो हनफ़ी होने के बावजूद रुकू में जाते हुए
اور رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین کرتے تھے۔ عبدالحی لکھنوی صاحب کی کتاب الفواہد البحیہ صفحہ نمبر 150۔ اور اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ مینگل صاحب نے صحیح مسلم کی روایت پیش کی ہے جابر بن سمرہ رضی اللہ عنہ کی، کہ وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نماز پڑھ رہے تھے، اللہ کے پیارے پیغمبر تشریف لاتے ہیں اور آپ فرماتے ہیں تم نماز کے اندر اپنے ہاتھ اس طرح کیوں اٹھا رہے ہو جس طرح شریر گھوڑوں کی دمیں ہوتی ہیں۔ یہ حدیث پیش کی ہے مینگل صاحب نے اور استدلال کیا ہے کہ رفع الیدین سکون کے منافی ہے اور اللہ کے پیارے پیغمبر نے اس سے آپ نے منع فرما دیا۔ اس کے بھی کافی جوابات ہیں۔ پہلا جواب، تمام محدثین کا اس بات پر اتفاق ہے کہ اس حدیث کا تعلق سلام کے ساتھ ہے۔ صحابہ کرام جب سلام پھیرتے تھے تو آپ صحابہ کرام دائیں اور بائیں اپنے ہاتھ اٹھاتے تھے۔ اس حدیث کے اندر کہیں ذکر نہیں کہ صحابہ کرام رکوع میں جاتے ہوئے یا رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین کر رہے تھے۔ رکوع کے ساتھ اس حدیث کا تعلق ہی نہیں، اس کا تعلق جو ہے وہ ہے سلام کے ساتھ۔ اس کے بعد دیکھیں دوسرا جواب، حتیٰ کہ حنفی علماء نے بھی اس بات کی تسلیم کیا ہے کہ صحابہ کرام رضی اللہ عنہم سلام کے وقت ہاتھ اٹھاتے تھے۔ 3 حنفی علماء کے میں حوالے پیش کرتا ہوں۔ پہلا امام محمد، ان کی کتاب الحجۃ علی اہل المدینۃ۔ دوسرا حوالہ امام طحاوی شرح معانی الآثار۔ تیسرا حوالہ علی متقی ہندی کنز العمال۔ یہ تینوں حنفی عالم اس بات کو تسلیم کرتے ہیں کہ اس حدیث کا تعلق سلام کے ساتھ ہے، رکوع کے ساتھ نہیں۔ اس کے بعد امام نووی رحمۃ اللہ علیہ اور امام ابن ملقن، انہوں نے یہاں تک کہہ دیا کہ جو آدمی اس حدیث سے دلیل لیتا ہے کہ رکوع میں جاتے ہوئے رکوع سے اٹھتے ہوئے رفع الیدین کرنا منع ہے، وہ جہالت قبیحہ کا مرتکب ہے۔ یہ امام نووی رحمۃ اللہ علیہ کے الفاظ ہیں۔ اس کے بعد ایک جواب یہ بھی ہے کہ حنفی حضرات کہتے ہیں، جس طرح مینگل صاحب نے فرمایا کہ رفع الیدین سکون کے منافی ہے۔ اللہ کے بندو، کبھی اپنی کتابیں بھی پڑھ کر دیکھو۔ یہ آپ کی کتاب میرے سامنے رکھی ہوئی ہے، امام محمد کی کتاب الآثار۔ اس کتاب کا صفحہ نمبر 42، اس میں یہاں تک لکھا ہوا ہے کہ نماز پڑھتے ہوئے جوئیں مارنا اور ان کو دفن کرنا، اس میں کوئی حرج نہیں۔ اور میرے سامنے یہ کتاب رکھی ہوئی ہے الدر المختار، فقہ حنفی کی مشہور کتاب۔ اس کے اندر ہے کہ نماز کے دوران اگر بلی اور کتے کو کوئی آدمی بلائے، چمکار کرے تو کر سکتا ہے، اور گدے کو ہانک سکتا ہے۔ یعنی نماز کے دوران بلی اور کتے کو بلانا اور گدے کو ہانکنا یہ جائز ہے۔ اللہ اکبر! رفع الیدین تو سکون کے منافی ہے، لیکن جوئیں مارنا اور گدے کو ہانکنا ان کے نزدیک سکون کے منافی نہیں۔ استغفر اللہ۔ اس کے بعد 2 حنفی عالم میں ان کے حوالے پیش کرتا ہوں۔ ایک ہے محمود الحسن دیوبندی صاحب، انہوں نے اپنی کتاب تقاریر شیخ الہند کے اندر، اور دوسرے ہیں تقی عثمانی صاحب، ان کی کتاب درس ترمذی، انہوں نے تسلیم کیا ہے کہ اس حدیث کا رفع الیدین عند الرکوع کے ساتھ کوئی تعلق نہیں، بلکہ تقی صاحب تو یہاں تک کہتے ہیں کہ حنفیہ کا اس سے استدلال جو ہے مشتبہ بھی ہے اور کمزور بھی ہے۔